अस्सलामुअलैकुम वर्गो यानी बुर्ज सुम्बुला। जिंदगी के इस सफ़र में बाज़ औक़ात ऐसे मौक़े आते हैं जब कायनात के सितारे और सयारे अपनी पोजीशन बदलकर हमारी ज़िंदगी पर गहरा असर डालते हैं। ये वो लम्हे होते हैं जब छोटी छोटी तब्दीलियां बड़े नताइज लेकर आती हैं। ये हफ्ता आपके लिए कुछ इसी तरह का है। कायनात ने आपके हक़ में नई तरतीब बनाई है और इस तरतीब का मकसद है कि आपको वो कामयाबियां, आसानी और मौक़े मिल सकें जो शायद आप काफ़ी अरसे से तलाश कर रहे थे। इस हफ्ते आपको अपनी ज़िंदगी में वो रवानी महसूस होगी जो अरसे से कहीं खो गई थी। ऐसा लगेगा जैसे आपकी रुकी हुई कश्ती को नई हवा का झोंका मिल गया है जो उसे अपनी मंजिल की तरफ लेकर बढ़ रही है। लेकिन एक बात याद रखनी है कि कायनात के इशारे और इल्मे नजूम की खबरें सिर्फ रास्ता दिखाती हैं। असल कामयाबी आपके कदम बढ़ाने से है। अगर आप चाहते हैं कि ये रहनुमाई आप तक हमेशा पहुंचती रहे तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि ये फ़ायदा दूसरों तक भी पहुंचे। आपकी ये छोटी सी सपोर्ट हमारे लिए बड़ी हिम्मत का बायस है। अब आते हैं इस हफ्ते की तफसील की तरफ। ये अक्टूबर का पहला हफ्ता है जिसमें सितंबर के चंद दिन भी शामिल हैं। एक बड़ी सयारवी तब्दीली 6 अक्टूबर को रोनमा होगी जब आपका हाकिम सयारा अतारिद तीसरे ज़ाविये में दाखिल होगा। अतारिद का ये सफ़र तकरीबन 25 दिन तक जारी रहेगा और दिलचस्प बात यह है कि तीसरे ज़ाविये में पहले ही मरीख अपनी ताकतवर तरीन कैफियत में मौजूद है। यानी अतारिद और मरीख का मिलाप ऐसा कॉम्बिनेशन बना रहा है जो कम से कम 8 बड़े फ़ायदे आपको इस हफ्ते के दौरान देगा। आइए देखते हैं कि ये हफ्ता आपको किस तरह नवाजेगा। सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अतारिद आपका ज़ाती हाकिम सयारा है। ये वो सयारा है जो आपकी असल फितरत, आपकी शख्सियत की गहराई और आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी की बुनियादों पर बराह रास्त असर डालता है। जब यही अतारिद ताकतवर होकर किसी अहम ज़ाविये में दाखिल होता है तो गोया आपके अंदर की सूई हुई सलाहियतें दोबारा जाग उठती हैं। वो कुदरती हुनर और वो रोशनियाँ जो वक्त के बोझ, मुश्किलात या उदासियों के बायस मदहम हो गई थीं, अब फिर से जगमगाने लगती हैं। ये कैफियत बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी पुरानी तलवार को सब्र और मेहनत से दोबारा चमकाया जाए और वो पहले से ज़्यादा तेज़ और कारआमद हो जाए। बिल्कुल वैसे ही आपका ज़हन, आपकी गुफ्तगू की ताकत और आपकी फ़हम फ़रासत उभर कर सामने आने लगेगी। वो बातें जो कभी आपके लिए उलझन का बायस बनती थीं, अब आसान लगने लगेंगी। वो फैसले जिन पर आप हिचकिचाते थे, अब आपके लिए सादा हो जाएंगे। आप महसूस करेंगे कि आपकी सोच की रवानी तेज़ हो गई है, बात करने का अंदाज मज़ीद निखर जाएगा, लोग आपकी अल्फाज में तासीर पाएंगे और आपकी बातों को गौर से सुनेंगे। वो काम जिन्हें आप पहले मुश्किल या पेचीदा समझते थे, अतारिद की इस तवानाई के साथ ना सिर्फ आसान होंगे बल्कि आप इन्हें पहले से ज़्यादा सुरत और हिकमत के साथ मुकम्मल कर सकेंगे। ये लम्हा गोया आपके ज़हनी आसमान पर एक नई रोशनी है जो आपको याद दिला रही है कि आप हमेशा से ज़हानत और तख्लीकियत के मालिक थे, बस वक्त ने इन सलाहियतों को आर्जी तौर पर धुंधला दिया था। ये मरहला आपको ये भी सिखाएगा कि अपनी फितरी काबिलियत को बरूए कार लाने के लिए सिर्फ मौके का इंतज़ार नहीं बल्कि खुद आगे बढ़ना ज़रूरी है। अतारत की इस पोजीशन से आपको ना सिर्फ बोलने और सोचने की कुव्वत मिलेगी बल्कि अपने ख्यालात को अमली शक्ल देने की हिम्मत भी नसीब होगी। अब यह आप पर है कि आप अपनी इस निखरी हुई जहानत को कहाँ इस्तेमाल करते हैं, कामयाबी के दरवाजे खोलने के लिए या महज बातों में ज़ाया करने के लिए। दूसरा फ़ायदा आपके रोज़मर्रा के मंसूबों से मुताल्लिक है। हम सब की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ रोज़मर्रा का एजेंडा होता है, चाहे वो तलबा हों जो इम्तहानों की तैयारी कर रहे हों, मुलाजमीन हों जो दफ्तरी कामों में मसरूफ़ हों, घरेलू ख़वातीन या बिज़नेस करने वाले अफराद। अतारिद और मरीख के मिलाप से आपके ये रोज़मर्रा मंसूबे ना सिर्फ दुरुस्त और बरवक्त साबित होंगे बल्कि इनके नताइज तवील मुद्दती बुनियादों पर भी कामयाबी देंगे। मसलन जो काम पहले एक दिन में मुकम्मल होता था, अब आप उसे महीनों के हिसाब से प्लान कर सकेंगे और वो भी कामयाब अंदाज में। इसी तरह आप एक ही दिन में कई गुना ज़्यादा फ़ायदा उठाने के काबिल होंगे। तीसरा फ़ायदा यह है कि आपकी कामयाबी और आपकी मेहनत के असरात सिर्फ आप तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि आपके घराने के दूसरे अफराद भी इससे फ़ायदा उठाएंगे। आप अपनी फैमिली के लिए सहारा और फ़ख्र बनेंगे। वो लोग जो पहले आपकी कामयाबी पर शक करते थे, अब आप पर फ़ख्र करेंगे और आपकी कामयाबी को अपनी कामयाबी समझेंगे। चौथा फ़ायदा आपके ज़हनी सलाहियतों और तख्लीकी क़ुव्वत से मुताल्लिक है।
آپ کے اندر ایک خاص قوت پیدا ہوگی جسے ہم چھٹی حس یا ایکسٹرا سینسری پرسیپشن کہتے ہیں، یعنی وہ باتیں جو پہلے صرف خیالات کی حد تک محدود تھیں اب حقیقت میں ڈھلنے لگیں گی۔ آپ اپنی تخلیقی سوچ کو عملی شکل دینے میں کامیاب ہوں گے۔ پانچواں فائدہ یہ ہے کہ آپ اپنے ذہنی سکون اور جسمانی توانائی کی بدولت ماضی میں ہونے والے نقصانات کی تلافی کر سکیں گے۔ وہ سازشیں جو آپ کے خلاف کی گئی تھیں اب وہ کمزور پڑ جائیں گی۔ آپ کی توہین یا ناکامیاں ماضی کا قصہ بن جائیں گی اور آپ نئی کامیابیوں کی طرف بڑھیں گے۔ حتیٰ کہ صحت کے مسائل بھی کم ہوتے دکھائی دیں گے اور آپ کو بیماریوں کے خلاف ایک نئی قوت نصیب ہوگی۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ عطارد اور مریخ کا ملاپ آپ کو دوسروں کی توجہ کا مرکز بنا دے گا۔ آپ کی شخصیت میں کشش پیدا ہوگی، آپ کی باتیں سنی جائیں گی، آپ کی موجودگی کو نظر انداز نہیں کیا جا سکے گا۔ اگر آپ کسی محفل یا اجتماع میں موجود ہوں گے تو لوگ آپ کو لازمی نوٹس کریں گے، یہاں تک کہ آپ کی ظاہری خوبصورتی اور دلکشی بھی نمایاں ہوگی۔ ساتواں فائدہ یہ ہے کہ یہ ملاپ آپ کی ذہن کی دھند کو صاف کرے گا۔ وہ ذہنی انتشار، وہ غیر یقینی سوچ، وہ عدم توجہ جو پچھلے کچھ عرصے سے آپ کو پریشان کر رہی تھی اب ختم ہونے لگے گی۔ آپ فوکسڈ، پر اعتماد اور پرعزم ہو جائیں گے۔ چاہے آپ کوئی کتاب پڑھیں، کوئی لیکچر سنیں یا کسی تعلق میں گفتگو کریں، اب آپ پوری توجہ اور یکسوئی کے ساتھ اس لمحے کو جینے کے قابل ہوں گے۔ آٹھواں فائدہ یہ ہے کہ آپ کے اندر ایک نئی خود اعتمادی جنم لے گی۔ آپ اپنے منصوبوں کو نہ صرف بہتر طریقے سے ترتیب دیں گے بلکہ ان پر عمل کرنے کے لیے آپ کے پاس وضاحت اور حکمت عملی بھی ہوگی۔ وہ الجھنیں جو پہلے آپ کو پیچھے کھینچتی تھیں اب ختم ہو جائیں گی۔ یہ ہفتہ محض ایک روشن آغاز ہے جس کی لہریں آنے والے دنوں میں بھی آپ کا ساتھ دیتی رہیں گی۔ مریخ نے آپ کے رشتوں اور شارداری کو ایک نئی جان بخشی ہے اور یہ پازیٹیو انرجی ایک بہتے دریا کی طرح اگلے ہفتوں تک جاری رہے گی۔ آنے والے دنوں میں زہرہ اپنی مضبوط حالت میں داخل ہوگا، فل مون اپنی روشنی بکھیرے گا اور پھر سورج بھی آپ کی زندگی میں نئی طاقت اور روشنی لے کر آئے گا۔ یہ سب مل کر آپ کے لیے کامیابیوں کی ایک زنجیر بنائیں گے، گویا ہر دن ایک نئی کڑی بن کر آپ کے مستقبل کو مزید مضبوط کرتا چلا جائے گا۔ مگر یاد رکھیں کہ یہ سب تبھی حقیقت میں ڈھلے گا جب آپ اپنے وقت کو ضائع کیے بغیر عمل کریں گے۔ ستارے اشارے ضرور دیتے ہیں مگر اصل فیصلہ اور اصل طاقت آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ خبریں آپ کو صرف اس لیے دی جاتی ہیں تاکہ آپ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو پہچان سکیں اور ان سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں۔ کائناتی اثرات راستے کو روشن کرتے ہیں مگر سفر آپ کی محنت، آپ کے ارادے اور آپ کے فیصلے سے طے ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی صلاحیتوں کو پوری طرح استعمال کریں گے، اپنے منصوبوں کو صاف اور واضح رکھیں گے اور اپنی محنت کو لگاتار جاری رکھیں گے تو یقین مانیے یہی ہفتہ اور آنے والے ہفتے آپ کی زندگی کو ایک نئی ترتیب اور نیا ڈھانچہ دیں گے۔ اب وقت ہے کہ آپ خود کو ان کائناتی تبدیلیوں کے لیے تیار کریں۔ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں، اپنی بات چیت کو شائستہ اور مؤثر بنائیں، اپنے منصوبوں کو ترتیب دیں اور کسی خوف یا سستی کے بغیر اپنے اہداف پر کام کریں۔ یہی وہ راز ہے جس سے آپ اس ہفتے کو کامیاب بنا سکتے ہیں اور یہی وہ راستہ ہے جو آپ کو آنے والے دنوں کی روشنی تک لے کر جائے گا۔ اور آخر میں ایک بار پھر یاد دہانی، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی رہنمائی آپ تک ہمیشہ پہنچتی رہے تو ابھی چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ کی یہ سپورٹ ہمارے لیے توانائی کا ذریعہ ہے اور آپ کے لیے کامیابی کا پیغام۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔